मसीह में आप सबकी सलामती हो। मैं खुदावंद की खादमा सबा जोसेफ युगांडा कंट्री से आज खुदावंद के कलाम के साथ आपके सामने एक बार फिर हाजिर हूँ। आइए हम मिलकर खुदावंद के कलाम में से देखेंगे दूसरा सैमुएल उसका 6 बाब और उसकी 16 आयत, और फिर उसके बाद मैं आपके सामने 20 से 23 आयत तक पढ़ूंगी। 16 आयत में लिखा है, और जब खुदावंद का संदूक दाऊद के शहर के अंदर आ रहा था तो साउल की बेटी मीकल ने खिड़की से निगाह की और दाऊद बादशाह को खुदावंद के हुजूर उछलते और नाचते देखा। सो उसने अपने दिल ही दिल में उसे हकीर जाना। आयत 20 से शुरू करूंगी। तब दाऊद लौटा ताकि अपने घराने को बरकत दे, और साउल की बेटी मीकल दाऊद के इस्तकबाल को निकली और कहने लगी कि इसराइल का बादशाह आज कैसा शानदार मालूम होता है, जिसने आज के दिन अपने मुलाजमों की लौंडियों के सामने अपने को बरहना किया, जैसे कोई बांका बेहयाई से बरहना हो जाता है। दाऊद ने मीकल से कहा, यह तो खुदावन के हजूर था जिसने तेरे बाप और उसके सारे घराने को छोड़कर मुझे पसंद किया ताकि वो मुझे खुदावन की कौम इसराइल का पेशवा बनाए। सो मैं खुदावन के आगे नाचूंगा, बल्कि मैं इससे भी ज्यादा जलील हूंगा और अपनी ही नजर में नीच हूंगा, और जिन लौंडियों का जिक्र तूने किया है वो ही मेरी इज्जत करेंगी। सो साउल की बेटी मीकल मरते दम तक बेउलाद रही। आमीन। खुदाम के पाक कलाम के पढ़े सुन जान पर उसकी बरकत हो, खुदाम का शुक्र हो। आमीन। अजीज़ो, आज मैं एक ख़ास टॉपिक जो है उसके साथ आपके साथ डिस्कस करना चाहती हूँ, और वो है कि कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग हिम्मत जुटाते हैं कलाम को सुनाने के लिए वीडियोस बनाते हैं ऑडियो के ज़रिए। आजकल सोशल मीडिया का दौर है। हम अगर बाइबल की बात करें, वो दौर बहुत हज़ारों साल पहले का दौर है। उस वक्त की जो फैसिलिटीज़ थी वो कम थी। जब हम देखते हैं कि यीशु मसीह राई के दाने की मिसाल देता है कि अगर आपके पास राई के दाने जितना ईमान हो तो जो है आप क्योंकि एक राई का दाना जो है वो एक बहुत बड़ा दरख्त बन जाता है, तो आप एक बड़ा तनाव दरख्त हो जाते हैं जिससे बहुत सारे परिंदे आकर उस दरख्त पर बैठते और साया करते हैं। लेकिन आज के दौर में हम शायद राई के दाने की, क्योंकि हम फार्मर नहीं हैं, हम किसान नहीं हैं, हम मिसाल देंगे आज के दौर में इलेक्ट्रॉनिक्स की या चिप्स की या कुछ इस तरह माइक्रोचिप जो होती हैं उनकी, हम इस तरह से एग्जांपल्स देंगे ताकि, क्योंकि आज का दौर वो है, हम दौर के हिसाब से अपने आप को जो है बयान करेंगे। आज मैं अक्सर सोशल मीडिया पे देखती हूँ और मैं खुद भी इस चीज़ की जो है निशाना बनती हूँ, और वो है कि अगर आप सपोज़ मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ कि मैं पहले जब प्रस्तिश करती थी, मेरे पास कुछ नहीं होता था तो मैं कोई भी बर्तन कोई भी चीज़ लेकर उसको बजा कर करती थी। अब जब मैं बजा रही हूँ, लोग गा रहे हैं, समटाइम्स मेरा दुपट्टा कभी कभार नीचे उतर जाता था। अब उस दुपट्टे को नीचे उतरने की वजह से क्या मैं म्यूज़िक छोड़कर वो कर लूँ? चलें ठीक है, मैं शायद पिन कर लेती तो बहुत अच्छा था, लेकिन अगर मैंने नहीं किया और उतर गया, क्या खुदा मेरी उस खिदमत को नहीं देख रहा, मेरे उस दिल को नहीं देख रहा कि मैं कितने जोश से, रूह से, सच्चाई से प्रस्तिश कर रही हूँ? अजीजों, यहाँ पर हम देखते हैं कि दाऊद जो कि बहुत ही खुश होता है कि वो अहद का संदूक जो है उबैद उदूम के पास है, वापस आता है, और वो बड़ा ही खुश होता है। और फिर उसके बाद वो इतना नाचता है, झूमता है, खुदा की मदासराई करता है कि उसको कोई होश ही नहीं होता कि वो कहीं ना कहीं से नंगा हो रहा है। आपको पता है पहले वो लॉन्ग चोगे होते थे, वो लोगों को परमिशन नहीं होती थी कि भागे भी, क्योंकि उस उनका अगर जो चोगा है ऊपर हो जाता था तो वो एक बेइज्जती का मुकाम होता था। तो मीकल जो उसकी वाइफ है, साउल की बेटी, वो देख के कहती है, ये कैसा इंसान है, इसको शर्म भी नहीं आ रही अपनी लौंडियों, अपने मुलाजमों के सामने किस तरह से कर रहा है। अब देखें दूसरा इंसान क्या तनकीदी नजर रखता है, जबकि वो जानता था और खुदा जानता था कि उसका दिल खुदा की तरफ कैसा है, वो किस शुक्रगुजारी से दुआ कर रहा है, वो किस शुक्रगुजारी से नाच रहा है, झूम रहा है, उसे कोई परवाह नहीं है। उसकी रीजन ये है क्योंकि वो जानता था कि खुदा ने मेरे सारे गुनाह ढांक दिए हैं, उसने मेरी बदियों पर जो है वो पर्दा डाल दिया है, और मैं तो हूं ही निकम्मा, मैं तो अपनी माँ के पेट से ही जो है वो गुनहगार पैदा हुआ। ये तो खुदा का फजल है जिसने मुझे बचा के रखा हुआ है। वो इस गहरी बात को, इस मुकाशफे को सलीब के मुकाशफे को जान चुका था कि खुदा ने अगर हम पर ऐसे ही नजर करनी है ना कि ये आदम से पैदा हुआ है और ये गुनहगार है, मैं इसको क्यों देखूं, तो फिर हमारा कोई जो है वो खुदा जो है हम पर रहम नहीं करेगा। लेकिन खुदा जानता है कि जो मसीह की मोहब्बत को समझ जाता है, जो सलीब की मोहब्बत को समझ जाता है, जो उस कफारे को समझ जाता है कि मसीह ने आपके गुनाहों की खातिर अपने आप को कुर्बान कर दिया, अब चाहे आपके गुनाह कितने भी किरमजी क्यों ना हो, वो बर्फ की मानंद हो जाएंगे सफेद।
وہ ہمیں سفید کر دے گا۔ تو عزیزو جب وہ ہماری اس بات کو جانتا ہے کہ ان کو ضرورت ہے، تو پھر ہم کون ہوتے ہیں جو کسی کو تنقیدی نظر سے دیکھیں؟ اس نے میک اپ کیا ہوا ہے، اس نے دوپٹہ نہیں لیا ہوا، یہ جو ہے کس طرح سے شو بازی ہو رہی ہے۔ میں سمجھتی ہوں کہ یہ دیکھنا چاہیے کہ جو وہ بات کر رہا ہے، جو وہ بات کر رہی ہے، جو وہ کلام سنا رہی ہے، جو وہ گیت گا رہی ہے یا گیت گا رہا ہے، آپ اس پہ نظر کریں، آپ اس کی اس گہرائی کو دیکھیں، نہ کہ تنقیدی پوائنٹ سے بہت ساری ویڈیوز نکال کر دے دی جائیں، ریفرنس نکال کر دے دیے جائیں۔ ہم کون ہوتے ہیں کسی پر الزام لگانے والے؟ پہلا پتھر وہ اٹھائے جس نے خود گناہ نہ کیا ہو۔ ہم دوسروں پہ تو بڑا تنقیدی نظر رکھتے ہیں، لیکن عزیزو یاد رکھیں وہ اپنی ہی نگاہ میں اس کو لگ رہا تھا کہ داؤد کیا کر رہا ہے، اس کو شرم نہیں آ رہی ہے، ننگا ہو رہا ہے لوگوں کے سامنے، لونڈیوں کے سامنے۔ اس نے کہا اگر مجھے خدا کے سامنے ذلیل بھی ہونا پڑے تو میں اس سے بھی بڑھ کر ہوں گا، کیونکہ میرا خدا مجھے جانتا ہے، وہ میرے دل کی جو ہے سچائی کو جانتا ہے کہ میں کتنے روح اور سچائی سے اس کی پرستش کر رہا ہوں، ناچ رہا ہوں، جھوم رہا ہوں، مجھے کسی چیز کی پرواہ نہیں، میں کسی انسان کو نہیں دیکھ رہا۔ اور پھر خدا نے اس کی اس حقارت کو خدا نے کس طرح سے بدلا کہ اس کو سزا دی کہ وہ بانجھ ہو گئی۔ عزیزو آج کہیں نہ کہیں سوچیں، اگر آپ کسی پر تنقیدی نظر رکھتے ہیں، کسی کو اس طرح کی ویڈیوز پر کمنٹس کر کے اس کا ساری برکت کو آپ جو ہے وہ ستیہ ناش کر دیتے ہیں، تو آپ سوچیں کہ خدا کہیں نہ کہیں آپ کی اس عادت کو دیکھ رہا ہے۔ اور اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں حکموں پہ ماننا ہے، اگر ہم کہتے ہیں ہمیں اچھا بننا ہے، تو اس میں ایک اچھا یہ بھی ہے کہ آپ ایک انگلی کسی کی طرف مت اٹھائیں، کیونکہ یہ 3 انگلیاں آپ کی طرف اٹھ رہی ہیں۔ تو جب ہم اس طرح کسی پہ انگلی اٹھاتے ہیں تو خدا پہلے ہمیں کہتا ہے پہلے اپنی طرف نظر کر۔ میں اس کی چھوٹی سی بات کر کے اس بات کو ختم کروں گی، کیونکہ میں نے ریسنٹلی 2 ویڈیوز بنائی تھیں، اور چونکہ میں یہ ویڈیو بناتی ہوں جب میں ڈیوٹی پہ جانے لگتی ہوں، اور اس سے پہلے میں یہ ویڈیوز بناتی ہوں۔ تو جب میں نے یہ ویڈیو بنائی، میں آفس میں تھی، خدا کے روح نے مجھے جھنجھوڑا۔ ہم باہر کی کنٹری میں شلوار قمیص پہن کے نہیں جاتی ہوں، ہماری ڈریسنگ اور ہوتی ہے آفس کے اندر، ہم وہ ڈریسنگ نہیں کر سکتے۔ تو کیا اگر خدا مجھے کہہ رہا ہے کہ اٹھ کے پرستش کر، اور اگر میرے سر پہ دوپٹہ نہیں ہے اور میں پرستش کر رہی ہوں اور بہت سے لوگ برکت پا رہے ہیں، تو کیا میں انسان کی اس بات کو دیکھوں کہ اس نے یہ تنقید کی؟ 100 میں سے کوئی ایک شخص ہوگا جو یہ تنقید کرتا ہے کہ جی اس نے دوپٹہ نہیں لیا، ایسے لوگوں کو تو یہ ہو جائے اور وہ ہو جائے۔ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہم کس طرح کا دل رکھتے ہیں۔ ہم بات تو خدا کی کرتے ہیں، لیکن ہمارے اندر وہ دل ہیں جو فقی اور فریسیوں کے اندر تھے، جو اس زمانے میں لوگ یسوع پر تہمت لگاتے تھے۔ یسوع اچھے کام کرتا تھا، وہ یسوع پہ الزام لگاتے تھے، یسوع اچھے کام کرتا تھا، وہ یسوع کو برا بھلا کہتے تھے۔ آج ان لوگوں میں اور یہ جو اب تنقید کرتے ہیں ان لوگوں میں کوئی فرق نہیں ہے۔ میں نے آج تک کسی بہن کا، بھائی کا کوئی میسج سنا تو میں نے اس کے میسج کو دیکھا، اس کے ایٹیٹیوڈ کو نہیں دیکھا، اس کی کسی اور جو ہے نیگیٹیوٹی کو نہیں دیکھا۔ تو میں سمجھتی ہوں کہ ہمیں ان چیزوں پر دھیان چھوڑ دینا چاہیے، اور ہمیں وہ چیز سوچنی چاہیے کہ یسوع جو ہمارا نجات دہندہ ہے، جس نے ہمارے گناہوں کو کور کر دیا ہے، اب وہ ہم پہ نظر نہیں کرتا، تو ہم کون ہوتے ہیں کسی چیز پر نظر کرنے والے؟ میرا ایمان ہے اس کلام کی وسیلہ سے اپنے برکت پائی ہوگی، اور یہ ضرور میسج آگے تک دوسروں تک شیئر کریں۔ اس میں یہ کوئی ایسا میسج نہیں ہے جس میں کوئی ہم جو ہے کچھ غلط بات کر رہے ہیں، یہ صرف لوگوں کی مینٹیلٹی کو کلیئر کرنے کے لیے کہ پلیز ایک سٹیپ اوپر اٹھ کے دیکھیں، کیونکہ خدا ہمیں بہت اونچائی سے دیکھتا ہے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔